बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबीना बिल क़ासिम मुहम्मद व अली बैति तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व मिनन नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिग़ाअ मरज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफ़ुन बिल इबाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सामीन मोहतरम, आज शबें शुरू हो चुकी हैं और ये वो शबें हैं कि जिसमें कायनात के अमीर को शहीद किया गया। वो अमीर के जिसको परवरदिगार आलम ने वो एज़ाज़ बख्शा कि जो रहती दुनिया तक ता क़यामत किसी के पास वो एज़ाज़ नहीं। ये वो एज़ाज़ अल्लाह ने उस शख्सियत को अता किया कि जिसको उसने अपने साथ आखिरी नबी की नबूवत का गवाह बनाया। यानी मौलाए कायनात वो कायनात की वाहिद हस्ती हैं कि जिसको परवरदिगार आलम ने अपने साथ अपने आखिरी महबूब की नबूवत का गवाह बनाया। और इस उम्मत ने इतना जुल्म किया कि उस अजीम हस्ती को आज 19 तारीख को ज़रबत लगी। सामीन करामी, आपके सामने इस वक्त जो हाज़िर हुआ हूँ वो इस वजह से कि इन इमाम मौलाए कायनात के लिए हमेशा से ऐसी ही बातें कुछ हो रही हैं कि जिसके आगे हमें इंटरप्रिटेशन करने के लिए बहुत ज़रूरत है। आज भी अगर हम देखें कि फ़िक्र मुस्लिम के ऊपर सियासत के जितने ज़्यादा असरात आ रहे हैं, ये आज से नहीं बल्कि ख़त्म मरतबत के बाद से ही अगर हम देखें तो एक मुसलमान की फ़िक्र के ऊपर इतने असरात सियासत के असरअंदाज हो रहे हैं कि उस तारीख़ को ही पलटा जा रहा है। अगर सियासत के असरात ना होते तो वो मौलाए कायनात के जो अल्लाह के और रसूल के बाद कायनात की वो मोतबर हस्ती हैं कि जिन्हें रसूल के बाद कायनात का सबसे बड़ी शख्सियत कहा जा सकता है, कि जब उनकी शहादत हुई है तो इतनी सियासत हो चुकी थी कि शाम के रहने वाले मुसलमान ये सवाल कर रहे थे कि अली का मस्जिद से क्या ताल्लुक़। तो ये वो सियासत ही है कि जिसने फ़िक्र मुस्लिम को बदल दिया। ये वो सियासत ही का शाखसाना था कि सन 60 हिजरी में वाक़े करबला हुआ और वाक़े करबला में मुसलमानों ने ही फतवे देकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया। तो शुरू से लेकर रसूल के बाद से लेकर मुसलमानों में जो मुसलमानों की फ़िक्र को तब्दील किया जा रहा है सियासत के ज़रिए से, वो सिलसिला आज तक जारी है। तो इस सिलसिले में कुछ गलत फहमियाँ थीं कि जो कि क्लियर होना बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए कि नौजवान नस्ल हमारी आज मुख्तलिफ़ सवालात कर रही है, क्योंकि सियासत और आज के दौर में तो ये जो सोशल मीडिया है ये इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया है कि वो सियासत को इतना ज़्यादा प्रमोट करके लोगों की फ़िक्र को तब्दील कर रहे हैं। तो इस ज़मन में कोशिश करेंगे कि एक दो सिटिंग्स में हम मौलाए कायनात की वो तमाम जो कुछ गलत फहमियाँ हैं उन पे से कुछ पे पर्दा उठाएं। सबसे पहली जो ये आज की जनरेशन ये सवाल करती है कि मौलाए कायनात ने इतने मज़ालिम सहे लेकिन मौला खामोश रहे। मौला बिल्कुल खामोश रहे, उन्होंने तलवार क्यों नहीं उठाई? तो अब तलवार ना उठाने का मकसद क्या था? अब इस ज़मन में एक छोटा सा आपके सामने मैं एक तकाबुल रख दूं कि मौलाए कायनात ने तलवार क्यों नहीं उठाई। इसलिए कि अगर मौला तलवार उठाते तो वो हुकूमत के लिए उठाते। लोग ये कहते इन्होंने हुकूमत के लिए उठाई, लेकिन अगर हम तारीख़ इस्लाम में देखें तो मौला अली हैं वारिस नबी ख़ातमुज़्ज़मा के, और नबूवत का काम ये है, नबूवत का काम कभी भी ये नहीं था कि वो हुकूमत करें। कभी किसी नबी ने पूरी तारीख़ अगर हम उठा के देख लें, 1,24,000 अम्बिया की तारीख़ उठा के देख लें तो आप कहीं नहीं ये बता सकते कि किस नबी ने हुकूमत वक्त का तख्ता उल्टा और उस पर आकर बैठ गए। किसी नबी ने ऐसा नहीं किया कि उन्होंने तख्ता उल्टा। मतलब अगर आप देखें कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो उनके ऊपर इतनी सख्तियाँ हुई
لیکن آگ سے گزرے، آگ سے گزر کے بچ کے وہ نکل گئے، لیکن وہ شہر چھوڑ کر چلے گئے، لوگ ان کے ساتھ معجزہ دیکھ کر بے تحاشا ان کے ساتھ آ گئے، لیکن جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حکومت کا تختہ نہیں پلٹا۔ حضرت موسیٰ جب فرعون کو نیل کے پانیوں میں غرق کر دیا، 40,000 بنی اسرائیل کو رستہ بنا کر نیل کے پانیوں میں سے نکال کے لے گئے، تو اس وقت تو بہت آسان تھا کہ حضرت موسیٰ اگر چاہتے تو واپس پلٹ کر حکومت پہ قبضہ کر سکتے تھے، لیکن نہیں کیا، بلکہ 40 سال تک صحرائے سینا میں بھٹکتے رہے، کوئی گھر نہیں تھا۔ تو کسی نبی نے بھی کسی حکومت کو نہیں پلٹا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اچھا، اب حکومت کی بھی اطاعت ہوتی ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں کہ معاشرے میں حکومت کی ایک حکومت ہے، جیسے پاکستان میں ایک حکومت ہے، تو پاکستان کے جتنے قوانین ہیں اس کا اطلاق پاکستان کی حدود میں ہوگا، یعنی کہ پاکستان کا جو حاکم ہے تمام عوام اس کی اطاعت کر رہی ہے، تو وہ اطاعت صرف اس پاکستان کی حدود کے لیے ہے۔ ہم ذرا سا اگر باہر نکل جائیں، ایران کی طرف چلے جائیں، ہم رہیں گے تو پاکستانی، یا افغانستان چلے جائیں رہیں گے تو ہم پاکستانی، لیکن ہم پر پاکستان کے جو قوانین ہیں اس کا اطلاق نہیں ہوا۔ تو پتہ لگا کہ حکومت جو ہے وہ ہوتی ایک محدود جگہ کے لیے ہے، محدود جگہ کے لیے حکومت ہوتی ہے، جبکہ نبی کا کام یہ ہے کہ وہ تمام عالم انسانیت کے لیے نبی بن کر آئے ہیں، اور ہمارے نبی تمام رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں، وہ تمام عالمین کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، تمام عالمین کے لیے مسلح بن کے آئے ہیں۔ تو نبی کی جو اطاعت ہوگی وہ نبی کی اطاعت عالمین کے لیے ہوگی، نبی کی اطاعت محدود نہیں ہے۔ تو نبی کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ سے پیغام لے کر ان حکومتوں میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، ان حکومتوں کی وجہ سے جو معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، اس بگاڑ کو ٹھیک کرنے کا کام نبی کا کام ہے۔ تو وہ دنیاوی حکومت سے بہت بلند کام ہے ایک نبی کا، اور وہ کسی نبی کا بھی مطمع نظر نہیں رہا۔ تو اب جب مولا کائنات کو ختمی مرتبت نے غدیر خم کے موقع پر جب مولا کائنات کو نبی نے وہاں پر ہاتھ بلند کر کے کہا ہے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا، تو پتہ لگا کہ جو لفظ مولا ہے اس کے مطابق حکومت مطمع نظر نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کے وارث ہیں علی وارث ہیں نبی کے، علی وارث ہیں نبوت کے، تو علی نے نبوت کو کام کو آگے بڑھانا ہے امامت کی صورت میں، اور وہ رہتی دنیا تک انہوں نے پہنچانا ہے اس کام کو۔ تو یہ وجہ ہے کہ نبی نے کبھی ختمی مرتبت کے اس عمل کو، اس نبوت کے پیغام کو مولا کائنات نے آگے لے کر جانا ہے، اسی لیے حکومت ان کا مطبع نظر نہیں تھا۔ اب اگر آپ سے چھوٹا سا تاریخی غلط فہمی اور یہاں دور ہو جائے کہ جس وقت مولا کائنات کو گرفتار کرنے آئے ہیں تو مولا نے ریزسٹ نہیں کیا، مولا نے بالکل کوئی ریزسٹنس نہیں کی تھی، اور وہاں پر تمام اصحاب بھی موجود تھے، جناب سلیمان بھی تھے، جناب ابو ذر بھی تھے۔ اب جناب ابو ذر اور جناب ایک چیز ذہن میں آ گئی، وہ بھی کلیئر یہاں پہ ہو جائے کہ جناب سلیمان اور جناب ابو ذر ایمان کے 10ویں اور 9ویں درجے پر فائز تھے۔ اس زمانے میں بھی لوگ یہ سوال کرتے تھے کہ آخر جناب سلمان 10ویں درجے پر ہیں اور ابو ذر 9ویں درجے پر ہیں، وہ فرق کیا ہے؟ وہ فرق کچھ بھی نہیں، صرف ایک معرفت کا فرق تھا، کہ جس وقت مولا کائنات کو لے کر ہمارے علماء نے بہت اچھا ایکسپلین کیا کہ جس وقت مولا کائنات کو گرفتار کر لوگ لے جا رہے تھے تو اس وقت جناب ابو ذر جذبات میں تھے، ان کو بہت تھا کہ میرے مولا کو کس طرح یہ گرفتار کر کے لے کے جا رہے ہیں۔ تو شدت جذبات میں جناب ابو ذر نے اپنا ہاتھ تلوار پر ڈالا، کہ جیسے تلوار نکالنے لگے تو فوراً ہی جناب سلمان فارسی نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا اور ان سے کہا کہ ابو ذر تمہیں اپنی تلوار کی فکر پڑی ہے، یہ نہیں دیکھ رہے کہ علی کیا کر رہے ہیں، علی کی تلوار نہیں ہے ان کے ہاتھ میں۔ تو جناب ابو ذر نے پوچھا کہ کیوں سلمان؟ انہوں نے کہا دیکھو جو مولا علی کر رہے ہیں وہ خاموش ہیں، اس کا مطلب ہے ہمیں بھی خاموش رہنا ہے۔ اس لیے امامت کا عمل دیکھ کر جناب سلیمان نے ابو ذر کو روکا کسی ایکشن لینے سے۔ تو یہ وہ فرق ہے، صرف معرفت کا ایک یہ چھوٹا سا فرق ہے۔
जिसमें जनाब अबू ज़र और जनाब सलमान फ़ारसी का फ़र्क नज़र आया। तो हम मौलाए कायनात को जब लेकर चले हैं गिरफ्तार करके, तो मौलाए कायनात से किसी ने बैत नहीं ली, बैत ले ही नहीं सकते थे, इसलिए कि मौलाए कायनात का मतमा नज़र था ही नहीं कि वो हुकूमत लें। उन्होंने हुकूमत लेनी ही नहीं थी। अगर वो हुकूमत ले लेते तो वो अपने आप को लिमिटेड कर लेते, लेकिन मौलाए कायनात का जो है मकाम, वो इतना बुलंद मकाम है कि उन्होंने ता क़यामत इस दीन इस्लाम की हिफाजत करनी है। उन्होंने ता क़यामत दीन इस्लाम की हिफाजत करनी है, और यही नस्ल मौलाए कायनात में चलते हुए आज भी वक्त का अली जो है वो दीन इस्लाम की पर्दा ग़ैबत में रहकर हिफाजत कर रहे हैं। और वो वक्त हमारी दुआ यही है कि परवरदिगार, ज़माना इतना ज़्यादा पुरशोभ हो गया है कि अब ज़रूरत है कि मौला आप ज़हूर फरमाइए और मौला आकर इस ज़माने की मुसीबतों से अवाम को निजात दिलाएं। इसलिए कि ज़माना बहुत पुरशोभ है। जितनी ज़्यादा मौला ने कूफा के मिंबर से जितनी अलामात बताई थी, उसमें से 99% अलामात पूरी हो गई हैं। अब तो सिर्फ यही दुआ है कि वक्त के अली आकर पर्दा ग़ैबत से निकल कर आएँ और ज़हूर फरमाएँ और माशरे को अपने ज़माने को दीन इस्लाम से भर दें। बस अज़ादारान इमाम, यही मेन चीज़ है कि आज हम मौलाए कायनात के इरशादात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को अमल दें, अपनी फ़िक्र को हम बदलें, अपनी फ़िक्र को दीन इस्लाम के मुताबिक लेकर आएँ, अपनी फ़िक्र को हम इमाम ज़माना के मुताबिक लेकर आएँ, ताकि उनकी मारिफत हासिल करें। इसलिए कि अगर सही मारिफत हासिल होगी तो जब वक्त के अली ज़हूर करेंगे तो उनके सामने हम शर्मिंदा ना हो। इसलिए कि वक्त के अली ने आकर तमाम माशरे से बुराइयां ख़त्म करनी हैं। वक्त के अली ने आकर तमाम दुश्मनों से, तमाम अहले बैत के दुश्मनों से बदला लेना है। कहीं खुदा न खास्ता हम उसमें से दुश्मनों में ना शामिल हो जाएं। इसलिए कि अगर हमें मारिफत नहीं होगी तो हम खुदा न खास्ता दुश्मनाने अहले बैत में शामिल ना हो जाएं। वसज़दारान इमाम, इतना सख्त अय्याम है ये। इंशाअल्लाह इसका अगले उसमें सिटिंग में हम मौलाए कायनात का एक और ज़ाविये से जो गलत फहमियाँ माशरे में फैलाई जा रही हैं वो भी दूर करेंगे। इसलिए कि ये गलत फहमियों ही का नतीजा था जो माशरे को उस ज़माने में भी एक डार्क साइड पे रखा गया। लोगों को सही बात ही नहीं बताई जाती थी, सियासत की वजह से उनकी फ़िक्र को तब्दील किया गया। इसीलिए 19 रमज़ान की सुबह आज जब कूफा में ये आवाज़ गूंजी कि मौलाए कायनात को शहीद कर दिया, मौलाए कायनात को ज़ख्मी कर दिया, ये आवाज़ जिस वक्त कूफा के शहर में गूंजी है, तो ये मौला का एक सहाबी कहता है कि मैं अभी सहरी खाकर ज़रा सस्ताने बैठा था कि मस्जिद जाता हूँ कि एकदम मेरी बीवी आई। उसने मुझे झंझोड़ा कि सुनो, तुम सो रहे हो, जाओ, मस्जिद से रोने की आवाज़ें आ रही। मस्जिद से मैंने सुना रोने की आवाज़ें आ रही थी। मैं घबरा कर एकदम बाहर निकला तो देखा एक शख्स भागता हुआ आ रहा है। मैंने उसको रोक कर पूछा कि भाई, क्या मेरे मौला की खैर है? जो मस्जिद से रोने की आवाज़ें आ रही हैं, ए भाई मुझे बता, मेरे मौला की खैर है? तो वो शख्स एकदम घबरा गया। उसने कहा मुझे नहीं पता। तो साहबी कहते हैं कि मैंने देखा कि उसकी तलवार से खून निकल रहा है। मैं समझ गया कि ये मेरे मौला को शहीद करके आ रहा है। वो असल में इब्ने मुलजिम ही था। वो साहबी कहते हैं कि मैंने उस शख्स को जकड़ लिया और पीछे से लोग आए, उन्होंने उसको गिरफ्तार कर लिया। अब हम सब उसको घसीटते हुए, रस्सियों से बांधकर घसीटते हुए जब हम मस्जिद में पहुंचे तो मैंने वो मंजर देखा कि मेरा वो वक्त का इमाम, वो जरी इमाम, वो दीन इस्लाम का सिपह सलार इमाम, उसका सर दोशगफ्ता हो चुका था और वो ज़मीन से उठा उठा के मिट्टी लगा रहे। असदारों, जिस वक्त वो साहबी कहते हैं कि हम मस्जिद में पहुंचे तो मौलाए कायनात की जैसे ही नज़र इब्ने मुलजिम पे पड़ी तो फ़ौरन कहा कि इसको रस्सियों से क्यों बांधा, इसको रस्सियों से तुमने क्यों बांधा? मैं कहूँगा कि मौला, ये आपका मुजरिम है, लेकिन इसका जवाब यही आएगा
کہ مولا ایک سبق سکھانا چاہتے تھے کوفے والوں کو کہ اے کوفے والو، اگر کوئی تمہارے پاس مجرم آئے، کوئی ملزم آئے، اس کو رسیوں سے نہ جکڑنا، اور اے کوفے والو، ہو سکتا ہے کہ کل کو تمہارے شہر میں میری بچیاں بھی آئیں، میری بیٹیاں بھی آئیں، میرے بچے بھی آئیں، تو یاد رکھنا کوفے والو، میرے بچوں کو تم رسیوں سے نہ جکڑنا، میرے بچوں کو تم سختی نہ کرنا، میرے بچوں کو چادریں دے دینا، میری بیٹیوں کو چادریں دے دینا، میرے بچوں کو پانی دے دینا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، فسیعلم الذین ایھا المنکرین۔